मोसेस नास्टीन, अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा नहायत रहम करने वाला मेहरबान है। आज मैं आपके सामने बड़ा डरते डरते सेंसिटिव सा एक, मेरे लिए तो वो इल्म की बात थी। मैं चाहती हूँ कि शरीफ लोगों के पास इस इल्म का होना ज़रूरी है। तो अल्लाह ताला मुझे मुबालगा राय से और गलत बयानी से बचाए, क्योंकि हर बात बताने की अल्लाह ताला शहादत मांगता है, तो वो काफ़ी मुश्किल काम होता है। तकवा मुसलमानों में, दीन इस्लाम में बर्तरी का सबसे बड़ा जरिया है। न गोरा काले पे, न अरबी अजमी में, न कोई दूसरा नहीं है। मेरे सामने सवाल किया गया था कि आप चेकिंग के लिए, बच्चों की गलतियां निकालने के लिए सुर्ख रंग की क्यों यूज करती है, रेड इंक, रेड बॉल पेन। हमसे पहले भी लोग इस्तेमाल करते आए थे, देखा देखी वैसे इस्तेमाल करते आए। यही कहा गया था टीचर्स के लिए रेड, बच्चों के लिए ब्लू और ऑफिसर्स के लिए ग्रीन। ये थोड़ा सा मालूमात थी, उसके मुताबिक रेड पे अब गलतियां निकालते रहे, क्योंकि सारी उम्र टीचिंग ही की है। सारा जिंदगी का गोल्डन पीरियड जितना भी था वो 34-35 साल, छोटी उम्र, थोड़े साल नहीं होते जो कि गुजारे। अब उसके बाद दूसरा सवाल आया, गोदड़ी क्या होती है। गोदड़ी का इल्म तो मुझे पता चल गया। दूसरे पे मैं, लोग ऐसे कहते हैं गोदड़ी में लाल, गोदड़ी में लाल। मुझे नहीं समझ आती कि वो क्यों कहते हैं, कैसा कहते हैं, क्या कहते हैं, किस लिए कहते हैं। अब मेरी ये बच्चियां जो है ना, कभी मेरी ज़्यादा बच्ची हैं, मेरे बेटे का अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र की पाक साथ का मुझे अल्लाह ताला ने दोनों चीज़ों से नवाजा हुआ है। अल्लाह पाक तो मेरे खामद ने कभी घर में के मामले में कम दखल देते थे, लेकिन ऐसे मामलों में उन्होंने बच्चियों से ये कहना कि बच्चे बात सुनो, आप अगर लेने गए हो ना ये पर्स वगैरह, तो इस तरह का लेके आना, इस चीज़ से अवॉइड करना। अब मुझे ना मेरे भी कानों को तजस्सुस हुआ कि ये जो है ना इस तरह से इतने सेंसिटिव क्यों है। लेकिन बात आई गई हो गई ना, मैंने इसको इतनी क्लियर की, ना ही वो इतनी मेरे साथ उन्होंने क्लियर की। आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरता गया, पता चलता गया, मैं भी थोड़ी सी स्टोर में रही कि गोथली क्या होती है। छोटे छोटे पीस लेके ना, जैसे रुमाल की शक्ल होती है, छोटे छोटे हर रंग का, हर कपड़े का पीस लेके, तो उसको सिया होता है। एक बड़ी चादर, मैंने एक बड़े आदमी को भी, लंबा सा आदमी था, उसको लिए हुए भी देखा था। हर रंग होता है, हर कपड़ा होता है, हर तरह का होता है, उसको सिया होता है चारों तरफ से, वो जोड़ के ना तो वो बनाए होते हैं। तब मुझे एहसास हुआ कि तब परस जो है वो इस जुड़े हुए पीसों के मुताबिक बने हुए जो है ना वो मार्केट में आए हुए हैं। तो मेरे खामद को ये ज्यादा थी कि मेरी बच्चियां इनमें से ना कोई उठा ले, न ले आए, तो मैं क्या बताऊंगा उनको। बताने के लिए तो कुछ भी नहीं होता ना पता चलता, क्या बताया जाए, बंदा क्या कहे। ये कहना होता है ना बच्चों ये ना लो, ये हमारे लिए ठीक। लेकिन बच्चे समझदार होते हैं, वो फिर आगे डिटेल में जाते हैं। उसके बाद जी मेरे खामद की डेथ हो गई। मैं जल्दी ख़त्म करना चाह रही हूँ। 20 दिन अभी उनकी डेथ हुए थे। तो मेरी बेटी एमए पॉलिटिकल साइंस है, अल्लाह की तरफ दिया वक़्त बहुत और सब कुछ अल्लाह का दिन, सब ठीक है। अल्लाह पाक ने उसकी सगी खाला उसके लिए रिश्ता लेके आई, मेरी इद्दत में थी। मैंने अपने जेठ और अपने देवर से कहा कि जाके पता करा लें कैसे लोग हैं, लड़का भी देखा है, घर बार भी देखा है कैसे हैं। मेरी बहन पे ना रहे सारा टाइम आप,
نہ میں رہتی ہوں۔ وہ کہے ان دونوں نے آ کے کہا ٹھیک ہے لڑکا ٹھیک ہے، حافظ قرآن ہے، ٹھیک ہے آپ بسم اللہ کریں۔ سو عدت میں ہی انہوں نے نکاح زبردستی مانگا، نکاح کر دیا اس کا۔ اب جب عدت پوری ہوئی تو میں پھر ان کے گھر گئی۔ ان کے گھر جب گئی ہوں تو کھانا میرے آگے رکھا، دسترخوان کی جگہ کھانا گودڑی میں تھا، روٹیاں گودڑی میں لپیٹی ہوئی تھی۔ اب گودڑی کو میں سمجھتی تھی ٹو پیسز کے ساتھ، اور لڑکے کی ماں جو ہے اس نے میری طرف کچھ نیچے نظریں کی، کچھ دیکھنے کی کوشش کی کہ اس کے تاثرات کیا ہوتے ہیں۔ میں نے کہا تو دے چکی تھی، میں کیا کر سکتی تھی، اللہ کے حکم کے آگے الحمدللہ کہنا۔ سو شادی ہو گئی۔ شادی کے بعد میرے سے زیادہ لوگ جانتے ہیں کہ اس بچی کا کیا حال ہوا۔ ان کی ہاں بہو جو ہے وہ غلام ہوتی ہے، بیٹیاں جو ہیں وہ ان کی سارا کچھ ہوتی ہیں۔ اس نے غلاموں کی سی زندگی گزاری، وہ اس ذات کی گالی سنی جو گھر میں مرد بھی نہیں نکالتے۔ لیکن پڑھی لکھی لڑکی تھی، اس سے پہلے بھی وہ ایک بہو لے کے آئی ہوئی تھی دین اسلام والے گھروں میں۔ اس نے آگے سے اچھا مزہ چکھایا، چھوٹی بہن ان کی اس کے ساتھ منگنی ہوئی تھی۔ ان کا خیال تھا کہ دونوں بھائی ہیں تو دونوں ہم کر لیں گے، لیکن یہ ہمارے مقدر تھے، اللہ کا حکم ایسے تھا۔ وہ بھی ان کو اس چیز کا تھا کہ ہم نے رشتہ دینا تھا، کیونکہ انہوں نے سیدھا کیا ہوا تھا، کیونکہ وہ برابر کا جوڑ تھا۔ وہ عالم لوگ تھے اور یہ بھی عالم لوگ تھے۔ ہمارے اندر جو ہے نا وہ لڑائی والی تانے بازے، ہم نے ادب سے ہی زندگی اچھا جی وغیرہ کر کے بچوں کو اسی طرح سکھایا ہوا، اور زندگی اپنی بھی اسی طرح سے گزری ہے الحمدللہ۔ تو اس کی بھی خاوند نے پہلے بیٹا ہوا، بیٹا ہونے کے بعد اس کو فوراً کہا بوڑھی ہو گئی ہو، لپسٹک لگانا بند کر دو، بوڑھی عورتوں کو اچھے نہیں لگتے۔ تھوڑے دن گزرنے کے بعد اس نے کہا، جب میری آمدنی تب 6,000 تنخواہ تھی، وہ اس کی پرائیویٹ اسکول میں ملازم تھا، پھر وہ بینک میں چلا گیا، بینک میں اس کی تنخواہ بڑھ گئی۔ اس نے کہا جب میری آمدنی 99,000 ہو جائے گی تو میں نے دوسری بیوی کر لینی ہے۔ ہم مذاق سمجھتے رہے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ ماں باپ نے، ماں ساتھ تھی رہی، باپ فوت ہو گیا، باپ بڑے شوق سے لے کے گیا تھا، باپ نے بڑے، آج بھی اس کی جو سن رہی ہے، وہ فوت ہو گیا ہوا ہے اس کی۔ میں اسے اپنے بھائی بھی سمجھتی ہوں، بھائی مانتی ہوں۔ وہ پھر اسے میری بیٹی کی بہت عزت کی، بہت قدر کی، اسے ہر طرح کی سہولت مہیا کرنے کی کوشش کی، لیکن اللہ تعالیٰ کا حکم سخت ہوتا ہے، وہ فوت ہو گئے۔ اس کے بعد ماں بیٹا جو ہے وہ آزاد ہو گئے۔ ہر چیز کا میری بیٹی کو پتا تھا، لیکن اس نے خامد سمجھتے ہوئے پردہ ڈالا۔ 4 بچے ہو گئے اس کے۔ چوتھا بچہ جب پیدا ہونا تھا تو اس نے خط لکھا کہ یہ خط بیٹا حرام کا ہے، میرا نہیں ہے، کسی نے لکھا ہے۔ اسی کی رائٹنگ تھی، سب کچھ تھا، سنبھالے۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے، بیٹی کو بھی جو کچھ کہا، میرا خامد سے دیکھا نہیں تھا، اس ساس نے اس ذات کی گالی دی، اس ذات کی ہڈیاں تک پڑی، مجھے کیا کیا کہا۔ الحمدللہ، شکر الحمدللہ، جو کوئی کہتا ہے وہ سچ کہتا ہے، غلط نہیں کہتا، ٹھیک کہتا ہے۔ اللہ کے ہاں قبولیت ہو، یہی ایک دعا ہے اور یہی ایک اہم بات ہے۔ اور وہ گودڑی میں لال، اب اس کا لال کا مجھے کسی کو بھی سمجھ آئے تو مجھے بتا دیجیے کہ مجھے میرے سمجھ میں نہیں آتا۔ اور میں کہوں کہ میں سب لوگوں کو خوش رکھوں، خوش کروں، تو ایسی میری ذات نہیں ہے۔ سچ سچ ہوتا ہے، جھوٹ جھوٹ ہوتا ہے۔ میں نے اگر میرے لیے کوئی کیا خیالات رکھتا ہے، مجھے اس کی بھی پرواہ نہیں ہے۔ مجھے پرواہ صرف اپنے پاک پروردگار کی ہے، جس نے مجھے پیدا کیا، جو مجھے یہاں تک لے کے آیا۔ الحمدللہ۔ اب میں آپ
आपसे इजाज़त चाहती हूँ। ये बात करते हुए मुझे बहुत खौफ और डर सा महसूस हो रहा है, लेकिन मैंने ये इल्म, ये मालूमात देनी है, क्योंकि आगे हमारी बच्चियाँ बड़ी हो रही हैं, जवान हो रही हैं, कुछ माएँ भी सुन रही हैं, कुछ बाप भी सुन रहे हैं। सो मुझे इसके साथ ही इजाज़त दें। अपनी दुआ में याद रखिए।